नहीं ना, नहीं, आप नहीं समझेंगी। उनकी शादी हो चुकी है, वो अपने घर में आबाद है, खुश रहने दो, छोड़ दो उनकी जान। हया, मेरा एक सजेशन लेना, इस घर में ना कोई कोना ढूंढो मुंह छुपा के रोने के लिए। तुम अपनी फिक्र करो तो बेहतर है। मुझे कौन सी फिक्र करनी चाहिए? यही कि तुम माँ बन सकती हो, इस बात का सबूत अम्मी जान को देना। मुबारक ग्रुप ने 3 कंपनीज बनाई हैं और 3 ही इसके मालिक होंगे। एक तो ये मुश्तरका फैमिली उलझनों से निकल ही नहीं सकते हम। तुम किस हैसियत से ये बात कह रही हो? इस कंपनी की वाइस चेयरमैन की हैसियत से। इस घर के इश्यूज से मुझे कोई लेना देना नहीं है। R&H फूड्स की मैं वाइस चेयरमैन बनने जा रही हूँ। जेलस तो हो रही होगी तुम। सोचो, तुम अपना मुंह कहाँ छुपाती फिरोगी? रियली? बिल्कुल। मैं तो कहती हूँ हया, तुम ये कोशिश जरूर करके देख लो। जब वो यहाँ इस घर में आकर सबको बताएगा कि उसका तुम्हारे साथ ताल्लुक है, कि शायद भूल रही हो तुम, अरसलान मुझसे अभी भी कांटेक्ट में, और डरो उस वक्त रिफत भाभी, उनकी फैमिली यहाँ है नहीं। मेरी गुजारिश है आपसे, अगर हम उनके आने का इंतजार कर लें, फिर बेशक कोई भी इवेंट सेलिब्रेट कर लेंगे, अब जैसा आपको ठीक लगे। हया आपी ने उसे घर में बुलाया और कहा है कि सबके सामने कह दो कि मैं इरम से मोहब्बत करता हूँ। हया इरम से दुश्मनी में इतनी पागल हो गई है कि वो अरसलान का इस्तेमाल कर रही है। ये कैसी बातें कर रही हैं आप? इवेंट तो बनता है। वैसे इस घर में ज़रार की नई दुल्हन आने का इवेंट ओटू पे रह गया है ना? सोनिया, तुम रो क्यों रही हो? रो तो मत। नहीं, मैं आपकी मुजरिम हूँ। बस आप जो भी करना चाहती हूँ उससे पहले एक दफा मुझसे मिलने, मुझसे बात कर लें। मुझे तो किसी भी इवेंट की ज़रूरत नहीं है हया। अपने आप को क्यों इतना थका रही हो? मैंने तो आपको खुला मैदान दिया हुआ है, आप बचा सकते हो खुद को तो बचा लें। ये जो भाभी की मेहरबान दोस्त बनी हुई हो ना तुम, इस दोस्ती का तो खात्मा मैं करूं। मैं तुम्हारी कोई भी साजिश कामयाब नहीं होने दूंगी, याद रखना। बहुत नुकसान उठाओगी। नुकसान से वो लोग डरते हैं जो सिर्फ फायदे की जंग लड़ना चाहते हैं। कि इरम है इन साजिशों के पीछे, और क्या साजिश है ना ये भी बता देना, मेरी हेल्प हो जाएगी। मेरी साजिश हो? अच्छा, ये तो बहुत गलत हो जाएगा। एक काम करो ना, तुम जाओ और जाकर सबको बता दो। अस्सलाम वालेकुम। अरे, ये तो मेरे कहने पर नहीं आई थी। ये जो बात कर रही हो ना तुम, ना तो ये मेरा मसला है और ना ही ज़रार का, इसलिए अपनी बकवास बंद रखना। हया अपनी हसद और लालच में जिस कदर अंधी हो चुकी है, और उसने जो करना था वो तो अब वो कर चुकी है, लेकिन अब सारा कुछ उसी के सामने बारी बारी आकर खड़ा हो रहा है और हया को जवाबदेह बना रहा है। लेकिन हया के पास इन हरकत का कोई भी जवाब मौजूद नहीं है कि वो अपने घर वालों को कैसे फेस करेगी। इसी बात का डर हया को सता रहा है और हया के दिल में एक खौफ सा भरा हुआ है कि अगर अम्मी जान ने मुझसे इन सब बातों की वजह पूछ ली तो मैं क्या जवाब दूंगी, या रोहान अगर मेरे सामने आकर खड़ा हो जाता है और मुझसे सवाल करेगा कि ये मैंने क्यों किया, तो मैं उसको क्या जवाब दूंगी। क्या मैं उसे ये कहूँगी कि मैं मस्तूर बारिक की जगह पर काबिज होना चाहती थी, या ये कहूँगी कि मैं पूरे घर पर हुक्मरानी करना चाहती थी। क्योंकि हया ने तो लालच की में अंधी होकर जो है हर काम की इंतहा कर दी है। घर में इस कदर बेसकूनी और बेआरामी हया ने फैला दी है कि घर में सब एक दूसरे की जान के दुश्मन ही बने हुए थे, एक दूसरे का चेहरा तक देखना गवारा नहीं करते थे। लेकिन अब जो घर का माहौल अच्छा हो रहा है तो इसकी ज़िम्मेदार इरम है, क्योंकि इरम के आने के बाद इरम ने अपनी बहुत ज़्यादा मेहनत और एफर्ट के साथ सब घर वालों को फिर से इकट्ठा किया। और मस्तूर बारिक जिस तरह खाने की टेबल को देखकर उदास होती थी, अब मस्तूर बारिक की खाने की टेबल पर उनके सभी बच्चे उनके साथ मौजूद होते हैं। ना सिर्फ मौजूद होते हैं बल्कि उनके दिल भी एक दूसरे की तरफ से साफ़ हो गए हैं, जो कि हया पर
پر بھاری پڑ رہی ہے یہ ساری صورتحال، کیونکہ حیا نے تو ایسا بالکل بھی نہیں چاہا تھا۔ حیا تو یہی چاہتی تھی کہ مستور مبارک کے گھر کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں اور ہر حصے کی ایک الگ مستور مبارک ہو، لیکن مستور مبارک نے ایسا بالکل بھی نہیں چاہا تھا۔ انہوں نے اپنے بچوں کی تربیت تو ایسی نہیں کی تھی کہ وہ الگ الگ رہ کر جئیں اور الگ الگ خوش ہوں۔ آفاق تو گھر چھوڑ کر چلا گیا تھا، لیکن آفاق کے وہ بھی دل ہی دل میں یہ غم ستائے جا رہا تھا اور اپنے گھر کی یاد آ رہی تھی، جیسے کہ وہ ایک بہانے کی تلاش میں ہو تو وہ اپنے گھر واپس آ جائے۔ تو ارم کے کہنے پر وہ اپنے گھر جلدی جلدی واپس آ گئے، اور پھر امی جان نے بھی واپسی کا جب حکم دیا تو آفاق نے ذرا بھی دیر نہ کی اور اپنے گھر واپس آ گیا۔ لیکن حیا جو ہے اس پر یہ بات بہت بھاری گزر رہی ہے۔ حیا تو نہیں چاہتی تھی کہ رفعت بھابھی اور آفاق بھائی پھر سے اس گھر میں واپس، کیونکہ اگر یہ دونوں واپس آ جاتے ہیں تو حیا کا جو خوابوں کا پروجیکٹ ہے سی فوڈ فیکٹری، اس میں خلل پڑ سکتا ہے، یا تو بند ہو سکتی ہے یا تو اس کا کوئی ایسا فیصلہ ہو سکتا ہے کہ وہ بزنس بھی پورے خاندان میں تقسیم ہوگا، جیسے کہ پورے خاندان کا ایک مشترکہ بزنس ہے۔ لیکن حیا ایسا بالکل بھی نہیں چاہتی، لیکن مستور مبارک نے بھی اپنے بچوں کے لیے ایسے فیصلے کر رکھے ہیں، سوچ رکھے ہیں کہ جب وہ سنائیں گے اپنے فیصلے تو ان فیصلوں پر پھر سے حیا کو اعتراض ہوگا، اور حیا جو ہے اس بار مستور مبارک کے سامنے یہ بات کھول دے گی کہ حیا بھی اس کمپنی وائس چیئرمین ہے۔ تو مستور مبارک کو یہ سن کر حیرت ہوگی کہ بھلا ان کو خبر نہیں ہے اور اتنا بڑا عہدہ حیا کو دے دیا گیا ہے، جبکہ حیا اس کی حقدار بھی نہیں ہے۔ اگر گھر کی کسی بہو کو کوئی عہدہ ملتا تو سب سے پہلے وہ عہدہ رفعت کا ہوتا، کیونکہ مستور مبارک نے ہمیشہ بڑے اور چھوٹے کی تمیز کی ہے اور ان کو پتہ ہے کہ بڑوں کا کون سا حق ہے اور چھوٹوں کا کون سا ہے، جبکہ حیا نے ان دونوں کو کراس کرتے ہوئے، یعنی کہ اپنے قدموں کے نیچے ان دونوں کو رونتے ہوئے اس عہدے تک پہنچی ہیں، اور یہ بات جو ہے مستور مبارک کو بالکل بھی برداشت نہیں ہوگی، اور مستور مبارک ہو سکتا ہے کہ روحان کو بھی اس بات پر سے ڈانٹ دیں کہ تم کون ہوتے ہو ہماری کمپنی کی عہدوں کے فیصلے کرنے والے، کہ کون سا عہدہ کس کے پاس ہوگا۔ لیکن حیا جو ہے وہ اپنی حرکات اور اپنی کاموں کی وجہ سے نہایت ہی دیدہ دلیر اور ڈھیٹ بن چکی ہے۔ حیا پر ان باتوں کا اثر نہیں ہوگا، اور حیا جو ہے اس بار مستور مبارک کے ساتھ بھی بدتمیزی پر اتر آئے گی اور ان کی ہر بات کا ایسا جواب دے گی کہ جن سے ان کو دکھ بھی ہوگا، نہ صرف دکھ ہوگا بلکہ وہ غصہ بھی ہو جائیں گے کہ آج تک اس گھر میں کسی نے بھی ان کے سامنے اس ٹون میں بات کرنے کی جرت نہیں کی، اور تم اس طرح مجھ سے بات کر رہی ہو، لہٰذا اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے پیچھے تمہارے خاوند کا ہاتھ ہے اور اسی کی سپورٹ ہے جو آج تم اس طرح دلیر بن کر میرے سامنے ہر بات کا جواب مجھے دے رہی ہو۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل حیا کے آنے والے ایپیسوڈ میں۔ کس کس کو انتظار ہے کہ جلدی سے ایپیسوڈ نشر ہو اور ہم سب یہ سارے مومنٹس دیکھ سکیں اور انجوائے کر سکیں۔